बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त एक जानिब तो नून लीग बमुकाबला इस्लामाबाद हाई कोर्ट यानी कि अदलिया एक जानिब और हुकूमत जो है वो एक जानिब नया मैच पड़ चुका है और जमहूरियत के नाम नहाद दावेदार जमहूरी रिवायात से ही मुनहरिफ हो चुके हैं और इनसे भाग रहे हैं। लेकिन वहीं दूसरी जानिब एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ मिला है और यूँ लग रहा है कि निगरान टेक्नोक्रेट सेटअप, या फिर ये निगरान सेटअप भी नहीं होगा, 2 साल के लिए कौन सा निगरान सेटअप होता है। मुआशी एमरजेंसी नाफिज करके एक हाई पावर्ड निगरान हुकूमत लाने के मामले पर यूँ लग रहा है कि मुख्तदर हलकों के सामने इस वक्त हाथ खड़े कर चुकी है जो इम्पोर्टेड हुकूमत है और इमरान खान के मौक़िफ़ के आगे घुटने टेक दिए गए हैं। क्या यहाँ पर एक सवाल पैदा हो रहा है कि क्या इस्टेब्लिशमेंट के सामने तमाम सियासतदान या तमाम सिविलियंस एक होने जा रहे हैं। हालिया कुछ डेवलपमेंट्स शायद इसी जानिब एक बड़ा वाज़े इशारा कर रही हैं। सबसे पहले तो आपको ये पता है कि किस तरह से जो हुकूमत है वो एक जानिब और दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन, इन्होंने इस्लामाबाद के जो बल्दियाती इंतखाबात हैं, जो लोकल बॉडीज़ के इलेक्शंस होते हैं, उन्हें मुलतवी किया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है उसने वज़ारत दाखिला और इलेक्शन कमीशन, इन दोनों के जो हुक्म हैं और इन दोनों के जो फ़ैसले हैं उन्हें कलअदम करार देकर शेड्यूल के मुताबिक कल इंतखाबात करवाने का कहा। इंतखाबात से कौन भागता है, और ये तो कोई वो भी नहीं कि जमहूरियत डीरेल हो जाएगी, निज़ाम मुतहम्मिल नहीं हो सकता। ये सारे बहाने, ये सारी एक्सक्यूज़ेज़ हैं और इस सब के अंदर सिर्फ़ और सिर्फ लोकल बॉडी इलेक्शन से भागना तो इस जानिब बड़ा वाज़े इशारा है कि ये आवाम को फेस नहीं कर पा रहे। अब यहाँ पर मैं आपको ये बता दूँ कि एक तरफ ये सब कुछ हुआ है तो वहीं दूसरी जानिब वफाकी हुकूमत जो है उसने इस्लामाबाद में कल बल्दियाती इंतखाबात कराने का जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला है, जो हुक्म है, उसे चैलेंज करने का फ़ैसला कर लिया है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुनव्वर इकबाल दोगल ने फ़ैसले के ख़िलाफ़ इंट्रा कोर्ट अपील दायर करने की तस्दीक कर दी है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुनव्वर इकबाल जो है उनका कहना था कि फ़ैसले की मुसद्दिक़ा नकल मिल गई है, इंट्रा कोर्ट अपील की तैयारी का काम जारी है। यानी ये टाइम बाइंग टैक्टिक्स हैं, ये वक्त बाय करना चाह रहे हैं जिस तरह से इन्होंने गवर्नर के थ्रू पंजाब के अंदर, और पता नहीं ये वक्त किस चीज़ के लिए, मईशत तो ठीक हो नहीं रही, तमाम तर तवज्जो जो है वो अपनी सियासत बचाने पर है, इकॉनमी जो है वो दिवालियापन के दहाने पर है, दहशत गर्दी जो है वो हमारे दरवाजे पर पहुँच गई है। मैं पिछले वीलॉग में बता चुका हूँ, शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद में दारुल हुकूमत में पार्लियामेंट हाउस की सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है, कमेटियों के जो इजलास हैं वो मुलतवी कर दिए गए हैं, सिक्योरिटी FC के हवाले कर दी गई है, ये सब कुछ हो रहा है। और इन्होंने कहा है कि आज ही हम जो समात है इसकी इस्तदा की जाएगी, इंट्रा कोर्ट अपील इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हम दायर करेंगे। और इस सब में अब समझ नहीं आ रही कि ये करना क्या चाह रहे हैं, क्योंकि इन्हें पता है कि शिकस्त इनका मुक़द्दर होगी। अली नवाज़ अवान और जमात इस्लामी यानी PTI और जमात इस्लामी की ये दरख्वास्त थी और इन दोनों की जो पटिशन्स हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मंजूर की और फौरी तौर पर यह फ़ैसला हुआ। अब एक जानिब ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी जानिब कुछ और ऐसे इंडिकेटर्स मिल रहे हैं, कुछ और ऐसी चीज़ें चल रही हैं और ये ज़ाहिर बात है इसमें आवाम को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन भी होगी। एक तरफ आपको पता है ये सब समझने वाली बात है, एक तरफ आपको पता है कि टेक्नोक्रेट सेटअप जो है उसकी बात हो रही है कि एक टेक्नोक्रेट्स का तवील मुद्दती निज़ाम जो है 2 साल तक का, यानी 6 महीने से 2.5 साल का प्रपोज़ल है, लेकिन इसमें ख्वाहिश यही है कि 2 साल का निज़ाम लाया जाए, ये सख्त तरीन फ़ैसले करे जो सियासतदान नहीं कर सकते, ये हो जाता है वो हो जाता है। और इस सब के अंदर हुकूमत जो है यूँ लग रहा है कि उसका भी फ़ायदा है, क्योंकि वो हुकूमत भी छोड़ना चाहते हैं लेकिन वो फ़ौरी इंतखाबात भी नहीं चाहते। फ़ौरी इंतखाबात वो इसलिए नहीं चाहते क्योंकि वो हार जाएंगे, इमरान खान जीत जाएगा। इस वक्त उनके लिए अपना हुकूमत से जाना इंपॉर्टेंट नहीं है, इमरान खान का हुकूमत में ना आना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि खान अब आ गया तो खान नहीं छोड़ेगा। और ज़ाहिर बात है टेक्नोक्रेट हुकूमत आई तो वो सोल एजेंडा लेकर आएगी, उसमें गालिबन एहतसाब पर भी तवज्जो नहीं दी जाएगी, किसी और चीज़ के ऊपर कोई तवज्जो नहीं दी जाएगी, सिर्फ वो मईशत ठीक करने की अपनी जो ट्राई है, जो कोशिश है उसे तेज़ रखेंगे। तो ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर होगा इस सब के अंदर और ये सोच भी रहे होंगे कि ये सब हो जाए। इसमें अब मुख्तदर हल्के जो हैं उनके ऊपर भी बात आई कि उन्होंने ब्रीफिंग्स ली हैं, ताकतवरों ने बुलवा भेजा है। हफीज़ शेख वज़ीर आज़म पाकिस्तान हो सकते हैं, रज़ा बाक़िर, शबरज़ादी और दीगर लोग जो हैं वो इस टेक्नोक्रेट सेटअप का जो मईशत के लोग हैं वो हिस्सा हों और पाकिस्तान के अंदर 2 साल के लिए आए और 2 साल बाद भी खैर खान नहीं जीतना, लेकिन गवर्नमेंट को इसमें यह फ़ायदा नज़र आ रहा है कि
غالباً فوری الیکشن میں نہیں جائیں گے. عوام شارٹ ٹرم میموری لاس کا شکار ہے ان کے نزدیک اور سب کچھ بھول جاتی ہے یہ عوام. تو یہ عوام ہماری کی گئی زیادتیاں اس ملک کے ساتھ، اس ملک کی معیشت کے ساتھ، اور جو رجیم چینج آپریشن کر کے ہم نے اپنا فائدہ کیا، اور خرم دستگیر جو ہیں وہ تو اس کا اعتراف کر چکے ہیں کہ رجیم چینج تو اپنی مرضی کی تعیناتی کے لیے ہم نے کی تھی. اس کے بعد اب وہ کل ایک اور لنکا ڈھا چکے ہیں کہ ہم نے جی بالکل یہ کیجول کنورسیشن میں یہ چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں کہ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ لایا جائے، نگران سیٹ اپ اس طرح کا آئے. اب یہاں پر عمران خان صاحب بڑا واضح موقف دے چکے ہیں کہ اس کی آئین میں کوئی گنجائش نہیں. اب گنجائش نکالنے والے تو گنجائش نکالنے پر لگے ہوں گے کہ ایمرجنسی نافذ ہو جائے، اس کے بعد معاشی ایمرجنسی، اسے ایمرجنسی کو ڈکلیئر کر دیا جائے، کیونکہ معاشی ایمرجنسی کی کوئی ٹرم ہمارے آئین میں نہیں ہے. ایمرجنسی کا اس میں آپشن ہے. ایک آپشن تو یہ بھی تھا کہ حکومت اپنی جو مدت ہے اس میں 1 سال کی توسیع کر لے. خان صاحب اس پلان کو بھی عوام کے سامنے رکھ چکے، پہلے ہی خان صاحب تک وہ پلان پہنچ گیا اور اس وجہ سے یہ بیک فٹ پہ چلے گئے. اب دوسرا پلان جو تھا ان سب کا وہ بھی سب کے سامنے ہے، وہ پوری قوم کے سامنے ہے. اور دوسرا پلان کیا تھا کہ یہی جو ٹیکنوکریٹ ہے، اب عمران خان صاحب اس کے خلاف ڈٹ گئے ہیں. انہوں نے کہا کہ ایبسلیوٹلی ناٹ، واضح دو ٹوک، یہاں تک کہ اگر حکومت بھی اس میں 2 نمبری کرتی ہے اور حکومت یہ کہتی ہے کہ جی مقتدر لوگوں کو کہ آپ ہمیں بھیج دیں یا کچھ ایسا کر دیں، ایمرجنسی نافذ کر کے ہمیں چلتا کریں کہ تاکہ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ بھی آ جائے اور یہ غیر جمہوری جو کالک ہے یہ بھی ہم اپنے ماتھے کے اوپر نہ ملیں اور ہم سیاسی شہید بھی بن جائیں. غالباً ان کی تو یہی خواہش ہوگی، اس سے اچھا پولیٹیکل بینیفٹ تو انہیں نہیں مل سکتا. یہ ان کے لیے آئیڈیل پولیٹیکل سچویشن ہوگی اگر آپ پاکستان کی سیاست کے ڈائنامکس کو سمجھیں. پھر وہ 2 سال اسی راگ کو الاپتے رہیں اور لوگوں کا ذہن بدلنے کی کوشش کریں، جو کہ اب ویسے خیر وہ بدل نہیں سکتے کیونکہ لوگ بہت زیادہ ایوالو ہو چکے ہیں. اب یہاں پر ایک جانب اطلاعات یہی ہیں کہ طاقتور بھی یہی چاہتے ہیں، لیکن وفاقی وزیر برائے قانون جو ہیں اعظم نذیر تارڑ، خیر ان کا بھی دلچسپ معاملہ ہے. اعظم نذیر تارڑ صاحب ایک سیریمنی میں شریک ہوئے، اس میں پاک فوج اور اداروں کے خلاف نعرے لگے، اداروں کو ہمارے دہشت گرد کہہ دیا گیا جس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں، اور تمام وردی والوں کو وردی کی توہین جو ہے وہ تو برداشت نہیں ہوگی. کسی فرد واحد کے ساتھ کسی کو اعتراض ہو تو الگ بات ہے، اختلاف ہو تو الگ بات ہے، لیکن یہاں پر ایک بڑا باریک نقطہ ہے ناظرین کرام جو سمجھنے والا ہے. اور یہ باریک نقطہ ناظرین کرام یہی ہے کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے اس ٹائم استعفیٰ دے دیا. اب شہباز شریف صاحب نے پھر بندے بھیجے ان کی طرف، کیونکہ یہ یہی کرتے ہیں. طارق فاطمی کو یہ واپس لے آئے ڈان لیکس والے. تو اب اعظم نذیر تارڑ صاحب جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ جو ہے بطور وزیر قانون میں یہ کہہ رہا ہوں، اور ظاہری بات ہے ان کے پاس پورٹ فولیو بھی یہی ہے کہ انہوں نے اس سیٹ اپ کو غیر آئینی قرار دے دیا ہے. اور اعظم نذیر تارڑ کا کہنا تھا کہ آئین میں ٹیکنوکریٹ حکومت کی کوئی گنجائش نہیں، اسمبلیاں تحلیل ہونے کے بعد ایک جو نارمل نگران حکومت ہے وہ آئے گی. اب انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ اسمبلیاں تحلیل نہیں ہوں گی، کہہ رہے اسمبلیاں تحلیل ہونے کے بعد ایک نگران حکومت آئے گی. حکومت کے ٹیکنوکریٹ حکومت سے متعلق پی ٹی آئی سے رابطہ کرنے کے سوال پر کہا کہ میرے علم میں ایسی کوئی بات نہیں، جو خرم دستگیر نے کہا. اور انہوں نے یہ بات کہا کہ میں نے یہ بات ٹی وی پر سنی ہے، تو میرے نالج میں انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ نہیں ہے کہ ایسا کچھ ہوا ہے کہ ہم نے پاکستان تحریک انصاف سے رابطہ کیا. لیکن اب یہ لگ رہا ہے کہ جس طرح سے پی ٹی آئی نے یہ بات کی کہ اگر اس حکومت کو جس کے ہم مخالف ہیں، ہم چاہتے ہیں یہ گھر چلے جائیں، لیکن اگر انہیں غیر آئینی طریقے سے نکالا ہم مزاحمت کریں گے. وہیں دوسری جانب اب یہ حکومت جو ہے، حکومت کی طرف سے اعظم نذیر تارڑ کا یہ کہنا کہ یہ غیر آئینی ہے ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ، یوں لگ رہا ہے کہ بے شک الگ الگ ہیں لیکن کچھ اصولی موقف ایسے ہیں جن کے اوپر سویلینز ایک ہیں. اور جس طرح پاکستان تحریک انصاف نے ہائی مورل گراؤنڈز کا مظاہرہ کیا اور کہا کہ اگر اس حکومت کے اوپر مارشل لاء یا کسی قسم کی ایمرجنسی کے تحت انہیں نکالا ہم اس کے خلاف کھڑے ہوں گے، ہم اس حکومت کی شیلڈ بنیں گے. وہی چیز ایگزیکٹلی ابھی اس طرف سے غالباً، اب پتہ نہیں یہ اعظم نذیر تارڑ صاحب کی چیز کے اوپر یو ٹرن ان کی حکومت نہ لے لے، لیکن ابھی تک یہی لگ رہا ہے کہ غالباً سویلینز جو ہیں وہ ایک ہونے کی جانب اپنے قدم جو ہیں وہ بہت تیزی سے بڑھا رہے ہیں. یہ ہو جائے تو بہت بہتر ہے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.